लेकिन जिथे महबूब की गल आई उत्थे आख्या इन्होंने वध के प्यार करोगे फिर तुहाडा ईमान मुकम्मल होएगा। इस घर के अंदर खुसूसी अपना खास करम अता फरमाए आलम सरकार के हुजूर की आमद से कबल बेटियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था और वालिदैन हैप्पी बर्थडे करनी चाहिए, हमें खुशियाँ मनानी चाहिए। किसी तो हया है, दीन तो शर्म है, दीन तो एक खूबसूरत हया के लिबास का नाम है। और वो मेजॉरिटी लोग जो हैं वो इसमें बड़े खुश होते हैं और इसको बड़े अच्छे तरीके से खुश 15 से 20 मिनट की हाजिरी इन्नका अलीफत तौबातिर रहीम या आलमीन। सुबह से तेरे महबूब के उम्मती हम गुलाम हम गरीब या अल्लाह तेरी पाक बारगाह में तेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ख्याल करने के लिए सुबह से निकले हैं। मौला हमारी इस काविश को कबूल और मंजूर फरमा। इस वक्त हमारे साथ जी मुगलिया टाउन की एक इंतहाई काबिल इज़्ज़त और एहतराम मज़हबी शख्सियत खड़े हैं, महबूब शाह साहब। उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर सबसे पहले तो आपको ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक हो। खैर मुबारक जी, आपको भी और कुल उम्मत मुस्लिमा को मैं आपके विसातत से इस अजीम शान मरहले की मुबारकबाद पेश करता हूँ। अच्छा सर, ये फरमाइए कि आज का दिन जो है आपकी नज़र में इसके जो इस हवाले से एक जहद बनती है कि खुशी का मौका है, और दूसरा इस हवाले से कि इसको हमने कुछ ऐसी बाउंड्रीज़ भी हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका दिन मना रहे हैं वो तय की हैं। इस हवाले से ज़रा हमें थोड़ा सा बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनी तौर पे आपने एक दुरुस्त समत इशारा किया है कि हमने अपने नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुतहरा को मनाते हुए और उस पर अमल करते हुए खुशियों के अंदर उस चीज़ का एहसास यकीनी तौर पे सामने रखना है, उसको हमने हरगिज़ भूलना नहीं है। जिस तरह हम जश्न तो मनाएं, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम के जश्न मनाने के तरीके में भी, क्योंकि आपकी आमद पाक का जश्न है, इसमें हमने कम से कम ये देखना है कि कहीं शरीयत मुतहरा की खिलाफ वर्जी तो नहीं हो रही, खुदा न खास्ता कोई ऐसा काम तो नहीं हो रहा जो जिसे हम इस्लाम के लिबादा में ले करके कहीं इस्लाम के मुखालिफ कोई ऐसी तहरीक ना शुरू कर दें कि कल बजाय इसके कि हम सुरखरू होना चाहें, खुदा न खास्ता कहीं नबी अलैहिस्सलाम हमसे नाराज़ ना हो जाएं। तो इस चीज़ को यकीनी तौर पे हमें मद्देनज़र रखना चाहिए। अच्छा सर, ये फरमाइए कि सोशल मीडिया का दौर है जहाँ पर जो है ना वो जगह जगह इस चीज़ को बूम मिल रहा है, प्रोजेक्शन मिल रही है और लोग बड़े खुश हैं, और यूँ कहना चाहिए कि एवरीबॉडी इज़ अ जर्नलिस्ट एंड पार्टिसिपेटिंग हिज ओन वीडियोज़ एंड पिक्स ऑन द सोशल मीडिया। तो बड़ा अच्छा एक तो पैगाम जा रहा है, यानी बड़ा कैनवस वसी हो गया है। लेकिन इसके साथ साथ जिस तरह से आपने फरमाया, क्या हमारी बसीयत एक
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पक्के और सच्चे जो है ना वो उम्मती होने के, क्या हमारा जो है या हमारी जो जिम्मेदारी है को वो ज़्यादा नहीं बढ़ गई कि हम बिल्कुल इसको ऐसे करें कि कोई भी ऐसी चीज़ है वो सोशल मीडिया पर ना जाए जो इस्लाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के ख़िलाफ़ हो? आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, ऐसा ही है। लेकिन क्योंकि जहां आपने कहा कि हर चीज़ सोशल मीडिया के ऊपर है और एक इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल टाइम से हम गुज़र रहे हैं, तो यकीनी तौर पे यहाँ पे कुछ बाउंड्रीज़ ऐसी हैं कि जिनके ऊपर कंट्रोल जो है वो यकीनी तौर पे कुछ लॉ एंड इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो कर सकती हैं। हम तो उसके ऊपर नहीं कर सकते। हम सिर्फ ये है कि मिंबर व महराब से लोगों को आगाही दे सकते हैं और उनको एक दीन का सही पैगाम दे सकते हैं। लेकिन क्योंकि जहाँ पे लोग हिदायत की दावत की तरफ लब्बैक कहने को शर्म और आर महसूस करते हैं, वहीं पे गुमराही की तरफ खिंचे चले जाते हैं। इसीलिए कुरान हकीम में जहाँ पे अल्लाह ताला का फरमान आलीशान आप जब पढ़ेंगे तो आपको वहाँ पे मिलेगा कि आप लोगों को नेकी की दावत दें और बुराई से और बदी से ताउन करने से भी और उनको दावत देने से भी आप बाज़ और मना रहें। लेकिन क्योंकि लोग इस वक्त फहाशी को पसंद करते हैं और ओरियानी को पसंद करते हैं, आपकी विसातत में एक बड़ा अहम तरीन एक मसला जो है मैं उजागर करता चला जाऊँ कि दीन इंतहाई मॉडर्न है। अब मॉडर्निज़म को बेहयाई से मिलाना ये एक इंतहाई एक खुला तज़ाद है। आप मॉडर्निज़म को ये कहें कि दीन आपको किसी भी किस्म का लिबास पहनने से नहीं रोकता, लेकिन अगर उसमें ओरियानी लाई जाए तो उसे आप मॉडर्निज़म नहीं कह सकते। बिल्कुल ऐसे ही है। आप ओरियानी को, आप बरहना होने को अगर आप मॉडर्निज़म कहते हैं तो फिर यकीनी तौर पे इंसानियत के फिर हुदूद से निकल के हमें जानवरों के हुदूद में दाखिल होना पड़ेगा। अच्छा सर, ये एक ना मैं क्योंकि पर्टिकुलरली आप माशाल्लाह आलम बामल हैं और अहले बैत से आपका ताल्लुक़ है, तो इस हवाले से मैं आपसे ख़ास तौर पर ये बातें जो पूछ रहा हूँ, क्योंकि एक जो है ना एक तबका फ़िक्र जो है जो हमेशा रबीउल अव्वल की जो हम खुशियाँ मनाते हैं उसकी मुखालफत करता है, तो उनको कोई ना कोई वो चीज़ ना बहाना ढूंढते रहते हैं। तो इस वक्त कुछ ऐसी वीडियोस जो है ना वो सोशल मीडिया पर वायरल हैं जिनमें ना लोग डांस कर रहे हैं या म्यूज़िक है और ये और वो, तो आप लोग जो है उसको उनको ये वैसे शर्म करनी चाहिए, वो थोड़े से लोग हैं जो ऐसा करते हैं, लेकिन आप उस चीज़ को काउंटर करने के लिए क्या सजेस्ट करेंगे, किस तरह से ये जो थोड़ा बहुत भी है ये भी, और उनको क्या पैगाम देना चाहें जो थोड़ी चीज़ जो ज़्यादा दिखाते हैं, थोड़ा सा जो उसको हाईलाइट करके तो लोगों को मुतनफ़र करते हैं, बाज़न करते हैं? देखिए, ऐसा है कि जिसको थोड़ी बहुत समझ बूझ है वो तो कम से कम जानता है कि नबी अलैहिस्सलाम ने हया सिखाई है, ईमान सिखाया है। दीन तो लिबादा है, दीन तो हया है, दीन तो शर्म है, दीन तो एक खूबसूरत हया के लिबास का नाम है। और किसी भी मज़हब के या किसी भी मसलक का लिबादा ओढ़ करके और उसको बदनाम करना, चाहे हमारे लोग करें या किसी दूसरे मसलक के लोग आके हमें बदनाम करने की ऐसी साजिश करें या तदबीरें रचाएं, उसको हम हर तरह से कंडेम करते हैं और बड़े वाशगाफ अल्फाज में हम उसको कंडेम, चाहे हमारे लोग क्यों ना कर रहे हो ऐसा, हम हरगिज़ इसकी तारीफ़ नहीं करते, यह काबिल मुज़म्मत अमल है। और दूसरी समत जो आप इशारा कर रहे हैं कि कुछ लोग इस किस्म की वीडियोस बना के सोशल मीडिया के ऊपर डाल देते हैं, आप ये देखिए कि एक ऐसा तबका जो ये कहता है कि जी नबी अलैहिस्सलाम का मिलाद पाक तो पहली चीज़ यह है कि कहीं से साबित ही नहीं है, और फिर इसको मनाना तो कुजा। आप ये देखिए, मैं एक आसान सी बात करता हूँ, हमारे यहाँ जब किसी बच्चे की विलादत हो, आसान तरीन बात और आसान तरीन मैं दलील देता हूँ, किसी भी बच्चे की विलादत हो, उसका जश्न मनाने के लिए कुरान से दलील आपको नहीं मिलती। उस बच्चे की सालाना जो बर्थडे मनाई जाती है, हर मकतबा फ़िक्र में मनाई जाती है। अच्छा, वो चिश्ती साहब कहा करते थे मजाक से कि अपने बच्चे तो चुम चुम के भावें मार छड़न, हैप्पी बर्थडे वाले डे, ते नबी ने ना चुमने ते उन्होंने जड़ा रहा हो। अब उस सिलसिला में मैं अर्ज़ कर रहा था कि नबी अलैहिस्सलाम के हवाला से जो आपके जश्न पाक, आपके मिलाद पाक के हवाला से मैं जो गुफ्तगू कर रहा था कि अपने बच्चों की खुशियों को मनाने के लिए ना कुरान की दलील की ज़रूरत है, ना हदीस पाक के, ना नसूस से कहीं से सियासत से किसी दलील की ज़रूरत है। उसमें सिर्फ बच्चा अपना होना चाहिए, बस अपना होना चाहिए, वो खुशी जायज़ है। और
عام الفاظ میں کچھ لوگ یوں سمجھاتے ہیں کہ جس گھر میں کسی کی ولادت ہوتی ہے اور جن کا کوئی پیدا ہوتا ہے تو جشن بھی وہی مناتے ہیں. تو آج اگر چہار دانگ عالم، اگر اہل سنت و جماعت اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کی خوشی منا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ نبی ان میں آئے ہیں اور نبی ان کے آئے ہیں. جن کے آئے ہوتے ہیں خوشیاں بھی انہی کی ہوتی ہیں. اچھا سر، میں نا ایک، کیونکہ ہم بھی، اب میری بھی جو ہے نا وہ 50 سے 50+ ہوں، آپ تو ہم سے چھوٹے ہیں. جب شروع سے ہی ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا ابو داؤد صادق صاحب، عبدالعزیز چشتی صاحب اور سعید مجدی صاحب جیسے جید علماء جو ہیں، وہ بھی لوگوں کو کہتے رہے ہیں کہ یار یہ ڈانس شانس یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ نہ کریں. تو لوگ جو ہے نا وہ پھر بھی جو ہے نا کچھ لوگ باز نہیں آتے، حالانکہ وہ تھوڑا سا الٹریٹ ہوتے ہیں یا مسجدوں میں جاتے ہی نہیں ہیں. وہ اگر وہ جائیں تو میسج تو ان کو مل جاتا ہے. تو کیا ناؤ اٹس ٹائم کہ ان کو جو ہے نا وہ کوئی قانون ایسا بنایا جائے یا ان کو پھر حکومت جو ہے وہ سختی سے روکے کہ وہ غیر شرعی جو اس دن کام کرتے ہیں؟ کیا اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ بنیادی طور پہ قانون تو سارے بنے ہوئے ہیں، لیکن افسوس یہ ہے کہ جہاں سے پاکستان کی باؤنڈری شروع ہوتی ہے اور جہاں تک ختم ہوتی ہے وہ اس سے باہر لاگو ہوتے ہیں. کیونکہ ہر پاکستانی جو پاکستان کے اندر رہتا ہے وہ اپنا فرض منصبی سمجھتا ہے کہ میں چلتے پھرتے کھاتے پیتے جو کچھ میں نے گاڑی میں بیٹھ کے دوران سفر کھایا ہے، اس کے جتنی بھی وہ غلاظتیں ہیں، وہ شاپر ہیں یا کوئی بھی چیز جو اس کے پاس باقی بچتی ہے، جو ویسٹ اس کا بچتا ہے، یہ اس کا فرض منصبی ہے پاکستانی ہونے کی حیثیت سے وہ چلتے روڈ پہ کہیں بھی پھینک دے. لیکن یہی پاکستانی جس وقت ملک سے باہر کسی بھی دوسرے ملک کی حدود میں داخل ہوتا ہے، یہ اس وقت تمام قوانین کو خود سے خود عمل کرنا شروع کر دیتا ہے. اگر اس مثال کو یوں سمجھا جائے کہ جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ جی کچھ قوانین کو وضع کیا جائے تاکہ لوگ میلاد شریف اور اس طرح قسم کی دینی جو تقریبات ہیں ان کا لبادہ اوڑھ کے ایسی حرکتیں نہ کریں. میں کہتا ہوں سب سے پہلے تو میں ایک بہت بڑی حقیقت کا اعتراف کرنے لگا ہوں. ہمارے ممبر و محراب پہ اگر جو لوگ بیٹھے ہیں جو ان کو درس دے رہے ہیں، سب سے پہلے ان کے لیے ایک کرائٹیریا وضع کیا جائے کہ وہ لوگ کم از کم ڈاکٹریٹ لیول کے ہوں اور انہوں نے دین کے ساتھ دنیا کے اندر بھی باقاعدہ ایک مستند تعلیم اور ڈگری لے رکھی ہو. آپ یقین کریں کہ ایک پھر خوبصورت معاشرہ جو ہے وہ تشکیل پائے گا. میں ہرگز اس کی تعریف نہیں کروں گا کہ آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد پاک کے اور دیگر تمام مکاتب فکر کے حوالے سے کوئی بھی شخص کسی بھی اعتبار سے اس میں جلوس نکالے. سب سے پہلے دین شروع ہی اس بات سے ہوتا ہے کہ کسی کا رستہ نہ روکا جائے، چاہے جائے کہ میلاد کی ریلی ہو، چاہے جائے کہ وہ اصحاب کے حوالے سے کوئی ریلی ہو. جب آپ رستہ روک دیتے ہیں تو وہیں سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کے اوپر سے عمل جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. سب سے پہلے آپ عمل کریں گے. اور آپ کے پچھلے سوال کا ایک جواب میں یہاں پہ ضمناً میں اس میں مزید ایڈ کرتا چلا جاؤں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد پاک منانا کہیں سے ثابت نہیں ہے. ہمارے ہاں افسوس کے ساتھ ایک مکتبہ فکر کی یہ رائے ہے کہ جی یہ کہیں سے ثابت نہیں ہے. لیکن حضور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب ایام آتے ہیں تو ایک مکتبہ فکر وہاں پہ یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ان کی ریلیاں بھی کی جائیں اور ان شیخین کریمین کے حوالے سے باقاعدہ حکومت سے وہ چھٹی کا مطالبہ بھی کرتے ہیں. میں صرف ایک سوال ان کی فکروں کو مبذول کرنے کے لیے تاکہ وہ تھوڑا سا اپنی توجہات کو اس جانب بھی لا سکیں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں جن کے اصحاب کے لیے تم ریلی اور چھٹی کا مطالبہ کرتے ہو، سوچو ان اصحاب کے آقا کا کتنا حق ہوگا. اچھا سر، یہ فرمائیے کہ ہمارے نا بڑی بدقسمتی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں ہم دیکھتے ہیں انہوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ شاید ہماری کمائی جس طرح کی بھی ہو، ہم لوگوں کو یعنی وہ 11 ربیع الاول کو بھی فراڈ کر رہے ہوتے ہیں اور 13 کو بھی شروع کر دیتے ہیں، لیکن 12 والے دن جو ہے وہ تو کیا ان کی یہ سوچ ٹھیک ہے کہ اس طرح سے کرنے سے کیا ان کے جو اعمال ہیں جو لوگوں کا حق کھاتے ہیں کیا وہ ان کو معاف ہو جائے گا؟ ان کی مثال ایسے ہے جیسے شیطان سے یاری بھی ہے، شیطان سے دشمنی بھی ہے. اس کو وہاں جب اس کے سامنے گئے تو کنکریاں مار دیں، جب پیچھے آئے تو اس کو راضی کر لیا. تو عین اسی طریقہ سے ہے کہ ایک گوالا جب دودھ میں وہ پانی شامل کرتا ہے اور ساتھ ساتھ وہ حکمرانوں کو کوس رہا ہوتا ہے کہ جی کرپشن بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور ایک دینی طبقہ کے اندر کرپشن کا عالم یوں سمجھیے کہ ممبر و محراب کے جو وارث ہیں اس وقت خود ساختہ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں، وہ لوگ جس وقت میں اصحاب رسول کے مقامات کے اوپر وہ نقب زنی کرتے ہیں
یا اہل بیت اطہار کے مقامات کے حوالے سے نقب زنی کرتے ہیں، یہ ان کی کرپشن ہے۔ ہم جب تک ایک حق کی رائے کو مسلم کر کے نہیں گفتگو کر سکتے تو اس کو ہرگز ہم اپنے مقام تک یا منطقی انجام جسے آپ خیر کا انجام آپ کہتے ہیں ہرگز ہم نہیں پہنچ سکتے۔ اچھا سر، ہمارے دین میں تو جو ہے نا وہ فرمایا گیا ہے، حدیث قدسی ہے کہ جو علم جو ہے اس سے کوئی اس پر عمل نہ کیا جائے تو وہ نافع نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، اور پھر وہ ہلاکت کا باعث بنتا ہے۔ تو کیوں یہ جذبہ ہمارے لوگوں میں نہیں آ رہا کہ ہم یہ دینی محافل بھی کراتے جاتے ہیں لیکن ہم نہ تو کم تولنا چھوڑ رہے ہیں، نہ جو جھوٹ بولنا چھوڑ رہے ہیں، نہ رشوت لینا چھوڑ رہے ہیں؟ یہ کس طرح سے ممکن ہے کہ ہم یہ چیزیں جو ہے نا وہ عملی طور پر جو ہم مناتے ہیں وہ ہماری زندگی میں بھی وہ چیزیں آ جائیں؟ یہ قبلہ بنیادی طور پہ آپ کے گزشتہ سوال کا جو میں نے جواب دیا تھا کہ جب حکومت وقت ایک کرائٹیریا وضع کرے کہ ہمارے ممبر پہ بیٹھنے والے کے لیے جو ایک ایلیجبلٹی ہے وہ کیسی ہونی چاہیے، جس وقت میں ہم وہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی جب شروع کریں گے اور ٹھیک لوگوں کو موقع ملے گا، جو لوگ اس قابل ہیں، جو اہلیت رکھتے ہیں، جو اہل ہیں اس بات کے کہ وہ شریعت مطہرہ سے، وہ نصوص قرآن سے یا دلائل احادیث مبارکہ سے وہ مسائل کا استنباط جو ہے وہ کر سکتے ہوں، جب وہ لوگ ایک معاشرے کی تشکیل نو کرنے جب نکلیں گے تو یقینی طور پہ اس قسم کے چھوٹے چھوٹے مسائل کا ہمیں سامنا پھر نہیں کرنا پڑے گا۔ جب وہ لوگ خود ہی ان کو صرف ایک کام سکھائیں گے کہ بھئی آپ اخلاقی طور پہ اور کرداری طور پہ اپنی کوئی بھی تربیت اور اپنے کردار کو بنانے کے لیے کچھ بھی مت کریں، آپ صرف ایک نعرہ لگاتے جائیں جو ہونا عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے، بات درست ہے، لیکن عشق مصطفیٰ کا آغاز ہی اس بات سے ہوتا ہے کہ آپ ادخلوا فی السلم کافہ، آپ اپنے سر کے بال کی چوٹی سے لے کے ایڑی کے ناخن تک آپ مصطفیٰ علیہ السلام کی شریعت مطہرہ کے رنگ میں رنگے جائیں۔ جب تک آپ اس میں داخل نہیں ہو سکتے، آپ یقین جان رکھیے نہ مصطفیٰ کی غلامی کا نعرہ آپ کو بچا سکتا ہے، نہ کوئی اور چیز آپ کو بچا سکتی ہے۔ ایک ہی ایسی چیز ہے جس سے آپ کی اور ہماری اور ہمارے کل معاشرے کی ضمانت جو ہے وہ یقینی ہے، اور وہ چیز ہے کہ جو ہونا عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے۔ اس صورت میں عملی طور پہ یہ سمجھ آئے گا جب ہمارے اوپر شریعت کا رنگ، جب ہمارے اوپر نبی پاک علیہ السلام کی محبت کا رنگ، جب ہماری زبان پہ مصطفیٰ کا پاکیزہ اخلاق بول رہا ہوگا، جب ہمارے لباس میں نبی پاک کا پاکیزہ لباس نظر آئے گا۔ بلکہ تصوف والے، اہل تصوف تو یہاں تک کہتے ہیں کہ مرید صادق وہ ہوتا ہے کہ اگر مرید کو دیکھا جائے تو اس میں اس کا مرشد نظر آ جائے۔ تو میں کہتا ہوں مرید جس طرح صادق ہو تو اس میں مرشد کا روپ آ جاتا ہے۔ امتیوں میں پاکیزہ اور صالح اور مراد مصطفیٰ وہ امتی ہوتا ہے جس کو دیکھا جائے تو اس کے کردار، اس کے افعال اور اس کی پاکیزہ اخلاق کے ساتھ مصطفیٰ علیہ السلام کے دیدار کی حقیقی تصویر نظر آ جائے۔ ہمارے ساتھ جو میلاد کمیٹی ہے جی مگنولیا ٹاؤن کی، اس کے جو پریزیڈنٹ ہیں جناب بلال انجم صاحب، وہ ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا سر، سب سے پہلے تو آپ کو WNTV UK اور پنجابی پوائنٹ کی طرف سے آپ کو مبارکباد کہ آپ جو ہے نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سعادت کسی کو نصیب ہوتی ہے تو وہ آپ بڑے اچھے طریقے سے یہ منظم کرتے ہیں۔ سر اس دن کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بھائی جی یہ وہ دن ہے کہ میں کہتا ہوں جی جتنے بھی دن ہیں آغاز سے لے کے قیامت تک، ان دنوں میں سب سے افضل دن جو ہے وہ ہے جس دن نبی کے دنیا میں تشریف آئے۔ اچھا سر، یہ فرمائیے کہ میں نے دیکھا ماشاءاللہ سے کافی ڈسپلنڈ اور کافی جو لوگ ہیں دین اور شریعت کے مطابق ہی آپ کا یہ جلوس جو ہے وہ ہر سال کرتے ہیں، اور علماء کرام کا اس میں کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے ان کو سمجھایا بجایا اور ان کو جو ہے نا پھر سموتھلی لے کر چلتے ہیں۔ اس کا کریڈٹ آپ کو اور علماء کرام کو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ پوچھوں گا کہ لوگوں کا تعاون اور لوگوں کا جذبہ کیا ہوتا ہے جب یہ دن آتا ہے؟ نہیں جی ماشاء اللہ جی، جتنے بھی ہمارے یہاں پہ رہنے والے جی ملیا میں لوگ خاص طور پہ اہل سنت جماعت ہیں، اور ہمارے جو نمازی بھائی ہیں اور جو ہمارے علماء کرام ہیں اور جو یہاں پہ رہائشی ہیں، وہ سب الحمدللہ اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں، اور اس میں لنگر کا بھی اہتمام کرتے ہیں، باقی بھی ہر طرح سے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اور الحمدللہ ہمارے اس پورے ٹاؤن میں جو ہے وہ میجورٹی لوگ جو ہیں وہ اس پہ بڑے خوش ہوتے ہیں اور اس کو بڑے
अच्छे तरीके से खुश से मनाते हैं। अच्छा, इस दिन में सुबह से तो आपका शुरू हुआ, तो फिर ये पूरे दिन की क्या क्या एक्टिविटीज़ होती है? आज ये सुबह से ही शुरू होकर जगह जगह ये बयान हो रहे हैं, लंगर शरीफ चल रहे हैं, और अल्लाह के नबी की जो है वो अहमद सना हो रही है। तो ई ब्लॉक में हमारे साथी हैं लतीफ़ गुजर साहब, वहाँ पे जाके इसका इख्तिताम होगा, और उसके बाद फिर जो हमारी जामा मस्जिद ताज है वहाँ आके इसकी जो आखिरी समझे कि तकरीब होगी, दुआ होगी, और ये तकरीबन उनको इसमें हमारा जोर का टाइम हो जाता है इसमें। अच्छा, और मुझे पता चला है कि वो आज साहब ने कोई नाश्ते का एहतमाम किया जी, हुआ वो है। बड़ा माशाल्लाह लेविश किस्म का नाश्ता देते हैं वो, पाए वगैरह होते हैं उसमें, बड़ी अच्छी वो खिदमत करते हैं जुलूस की। बस ये अपनी भी मोहब्बत का इजहार है, ठीक है ना। असल में तो ये है कि अल्लाह करीम तो दिखते हैं कि अंदर खलूस कितना है आपके, ठीक है ना, क्वांटिटी की बजाय क्वालिटी देखते हैं आगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के नबी के इश्क में तो आप एक खजूर भी किसी को खिला दें, एक पानी का घूंट पिला दें, तो उसकी भी अल्लाह की यहाँ बड़ी कदर मंजिलत है। बहुत शुक्रिया। मैंने नाज़रीन आपको जुलूस का सारा हवाल भी दिखाया, और इसके साथ साथ हमारे जो जय्यद उलमा हैं, जो इन अ रियल सेंस हमारे उलमा हैं और अमल बाअमल हैं, उनसे आपकी जो है ना वो उनसे गुफ्तगू करके वो भी आप तक पहुंचाई। तो आपने देखा कि अगर हम इसका करेक्ट निकालें तो वो यही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद जो मनाते हैं ये बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन इसका सबसे पहला जो हमारा फ़र्ज़ बनता है वो ये है कि ये शरीयत और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात हैं उनके ज़ुमरे में आती हो, उसके तहत हो। ये नहीं कोई भी हम गैर शरई काम करके तो हम ये समझें कि हमने को खिदमत की है या इसका हमें अजर मिलेगा, बल्कि ये उल्टा हम अपने दीन की, अपने मसलक की जो है वो बदनामी का बायस बनते हैं। तो जैसा कि सैयद महबूब शाह साहब ने आपको फरमाया, ये बात की कि हम सबको जो है वो चाहिए कि जो भी हम अमल करें, जो भी इस दिन हम एक्ट करें, वो प्योरली जो है ना वो नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की मुताबिक होना चाहिए। और जब ये होगा तो फिर जो लोग ये प्रोपेगेंडा करने की कोशिश करते हैं, जी ये होता है वो होता है, वो लोग हम में से नहीं है। जैसे कि शाह साहब ने फरमाया है, वो लोग या तो इंटेंशनली जो है ना वो प्रोपेगेंडा करने के लिए करते हैं, या वो अनइंटेंशनली वो कर देते हैं। तो इस एंगल से हमको इस चीज़ों को देखना चाहिए। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।